तमाम अजीज़ों मेरे भाइयों को सलाम। का शुक्र है जिसने आज ये हमें लोग को बख्शा ताकि हम उसके ज़मीन में आकर उसकी हम को समझ कर सकें और यीशु नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। बाइबल मुक़द्दस में आज की नसीहत के लिए हम खुदा के कलाम को सीखें। मेरे साथ तकाले बाइबल मुक़द्दस में यूहन्ना रसूल की अंजील और उसका 4 बाब और उसकी 46 ऐसे 53 ऐता खुदा के कलाम को सुन 54 ऐत तक 46 ऐसे 54 ऐता खुदा के कलाम को सुनो। इनके पास खुदा का कलाम है बाइबल मुक़द्दस में से खुदा का कलाम यूहन्ना रसूल की अंजील 4 बाब 46 से 53। कोई भी इस हवालाजात को पढ़ने में रहनुमाई कर सकता ऊंची आवाज़ के साथ ताकि सभी जितने भी खुदा की दूरी में है सभी को आवाज़ सुनाई दे सके। में आया जहाँ उसने पानी को महल बनाया था और बादशाह का एक मुलाजिम था जिसका बेटा कफरनहूम में बीमार था। ये सुनकर कि यीशु यहूदिया से गलील में आ गया है उसके पास गया और उससे दरख्वास्त करने लगा कि चलकर मेरे बेटे को शिफा बख्श क्योंकि वो मरने को था। यीशु ने उससे कहा जब तक तुम निशान और अजीब काम ना देखो हरगिज़ ईमान ना लाओगे। बादशाह के मुलाजिम ने उससे कहा आए खुदावंद मेरे बच्चा के मरने से पहले चल। यीशु ने उससे कहा जा तेरा बेटा जीता है। उस शख्स ने उस बात का यकीन किया जो यीशु ने उससे कही और चला गया। वो रास्ता ही में था कि उसके नौकर उसे मिलने और कहने लगे कि तेरा बेटा जीता है। उसने उनसे पूछा कि उसे किस वक्त से आराम होने लगा था। उन्होंने कहा कि कल 7वें घंटे में उसकी तप उतर गई। बस बाप जान गया कि वही वक्त था जब यीशु ने उससे कहा था तेरा बेटा जीता है और वो खुद और उसका सारा घराना ईमान लाया। ये दूसरा मोर्चा है जो यीशु ने यहूदिया से गलील में आकर दिखाया। पाक कलाम का पढ़ा सुना गया के 22 से बाइबल मुक़द्दस में हमने खुदावंद के कलाम को जो भी का कलाम का हवालाजात और देखिए कि बादशाह का मुलाजिम बादशाह का क्या था मुलाजिम। बादशाह का मुलाजिम वो छोटा मोटा नहीं रखता बादशाह के साथ जो चलता है उसका भी बड़ा स्टेटस बड़ा नाम होता है। वो बादशाह का मुलाजिम है लेकिन उसका बेटा जो है वो कफरनहूम के अंदर बीमार है और बीमारी इस तरह हद तक बढ़ गई कि वो मरने के करीब पहुंच गया मरने के करीब पहुंच गया। और उसको जब पता चला है कि खुदावंद यीशु मसीह यहूदिया से गलील में आ गया है तो वो उसके पास गया है। वो उसके पास जाता है और उससे दरख्वास्त पेश करता है कि मेरा बेटा जो है वो मरने के करीब है मेरे साथ तू चल और उसको अच्छा कर। ये दरख्वास्त पेश की तो यीशु मसीह ने उससे कहा कि जब तक तुम निशान और अजीब काम न देखो हरगिज़ ईमान ना लाओ। तो जो बादशाह का मुलाजिम था उसका बच्चा मरने के लिए वो चाहता है कि यीशु मेरे साथ जाए और मेरा बेटा बच जाए। लेकिन यीशु जी तो उसने कहा कि खुदावंद मेरे बेटे के मरने से बादशाह का मुलाजिम क्या कहता है कि तू मेरे बेटे के मरने से यीशु ने बादशाह के मुलाजिम से कहा कि जा तेरा बेटा। उन्होंने कहा कि उस शख्स ने जो यीशु ने बात उसको कही कि जा तेरा बेटा जीता। जब उसको ये बात कही गई है कि जा तेरा बेटा जीता है तो उसका उसने यकीन किया है उस बात के ऊपर उसने बलीव की है यकीन किया है
کہ واقعہ ہی میرا بیٹا جیتا ہے، کہ یسوع نے جو بات منہ سے نکال دی ہے اور کہہ دیا ہے کہ جا تیرا بیٹا، اس نے دل میں یہ بات نہیں کہی کہ میں بادشاہ کا ملازم ہوں، اس نے میری بات نہیں مانی اور یہ میرے ساتھ نہیں چل کر گیا، اس کا کام تھا میرے ساتھ چلتا، میرا بیٹا مرنے کے قریب ہے لیکن یہ میرے ساتھ نہیں گیا اور کہتا ہے کہ جا تیرا بیٹا جیتا ہے۔ وہ اپنے دل میں کئی خیالات پیدا کر سکتا تھا، وہ اپنے دل میں غصہ کر سکتا تھا، وہ سوچتا کہ اگر یسوع نہیں گیا تو میں فلانے ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا ہوں، میں فلانے ڈاکٹر کو لے کر چلا جاؤں گا، فلانے ڈاکٹر سے دوائی کھائے گا میرا بیٹا، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے یسوع کی بات پر یقین کر لیا جو اس نے اس کو کہے کہ جا تیرا بیٹا جیتا ہے۔ یقین کے نال تو کہتے ہیں کہ یقین دے بیڑے پار، جڑا کوئی یقین کر لینا یسوع دے وہ بچ جاتا ہے، شفا پا لیتا ہے۔ اور اس بات کا یقین کرتے ہوئے بادشاہ کو جو ملازم ہے وہ اپنے گھر کو روانہ ہو جاتا ہے، اپنے گھر کو چلا جاتا ہے، اور جب گھر کے قریب پہنچتا ہے اس بادشاہ کے جو ملازم تھے وہ اس کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ تیرا بیٹا جیتا ہے۔ اس نے پوچھا کہ اس کو کس وقت سے آرام ہونے لگا تھا، اور انہوں نے کہا کہ کل 7ویں گھنٹے میں اس کی تپ، اور باپ جان گیا کہ کل وہی وقت تھا جب یسوع نے کہا تھا کہ جا تیرا بیٹا۔ یقین سے میرے پار ہوتے ہیں، ایمان لانے سے، یقین کرنے سے، توکل کرنے سے، بھروسہ رکھنے سے۔ جب ہم کسی بات پر بھروسہ نہیں کرتے ساڈا دل ایک جگہ تے ٹھہردا نہیں، بھجا ہی پھردا دوڑتا ہے، ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر۔ جب ہم دوڑتے پھرتے رہتے ہیں، جب ہمارا یقین نہیں ہوتا تو ہم شفا نہیں پاتے اور ہماری کمزوریاں نہیں جاتی، جب ہم یسوع کی بات کا یقین نہیں کرتے اور ہم بھاگتے پھرتے رہتے دائیں بائیں، کبھی کس طرح جنہیں لائی گلی ہو جائے تو پھر شفا نہیں ہوگی، اس لیے شفا نہیں ہوتی۔ لیکن وہ کسی کے پاس نہیں گیا، وہ صرف یسوع کی بات کا یقین کر کے، اس کی بات پر بھروسہ کر کے وہ اپنے گھر کو واپس گیا۔ وہ سوچتا کہ میں کسی یقین کے پاس جاتا ہوں، ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں، اگر یسوع نہیں گیا تو میں کسی ڈاکٹر کو اپنے گھر میں لے کر چلا جاتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر کی دوائی سے میرا بیٹا۔ وہ کسی کے پاس نہیں گیا، صرف اپنے گھر چلا، اور جب دیکھا تو اس کا بیٹا یقین کر لیا۔ پورا خاندان لکھا ہے، پورے خاندان نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا، اور پورا خاندان لکھا ہے کہ یسوع مسیح پر اس کا لوگ ایمان لاتے ہیں۔ جب اچھی کام ہوتے ہیں، جب معجزات ہوتے ہیں، جب خدا کی قدرت دار ہوتی ہے تو لوگ یسوع مسیح پر ایمان نہیں لے، ایویں جا کے پارکاں دے وچ انجوائمنٹ کرنے نال ایمان نہیں لے ہوئے۔ ایمان کب لاتے ہیں؟ جب کوئی معجزہ ہوتا ہے۔ معجزہ کب ہوتا ہے؟ جب خدا نے اتھارٹی دی ہوتی ہے، جب خدا نے کیا دیا ہوتا ہے تو پھر لوگ شفا بدلوہیں نکلتی ہیں، اور لوگ معجزات کو دیکھ کر، خدا کے عجیب کاموں کو دیکھ کر خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر پھر لوگ ایمان آتے ہیں، یسوع مسیح کی طرف آتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، بپتسمہ لیتے ہیں، مسیح کو قبول کرتے ہیں۔ اگر کوئی ایسی بات نہیں ہمارے بدن کے اندر، کوئی ایسا معجزہ نہیں ہے، کوئی خدا کا عجیب کام نہیں ہے تو کوئی بھی ایمان نہیں جائے گا۔ کوئی ایمان کوئی نہیں ہوگا۔ جس طرح کہ شنیمی عورت جب وہاں پر ایلیا آتا اور ایلیا نے کہا کہ اس کا بیٹا جب مر گیا تو وہ اس کے اوپر پھسل گیا اور اس کی روح واپس آ گئی اور اس نے اس کو دے دیا۔
اور روشنی میں آپ کیا کہتی ہے کہ آپ میں جان گئی ہوں، اب مجھے پتا چل گیا ہے کہ یہ مرد خدا ہے، یہ مرد خدا ہے۔ جب اس کا بیٹا جو مر چکا تھا اس نے اس کو زندہ کر کے دے دیا تو وہ کہنے لگی کہ اب مجھے پتا چل کہ یہ مرد خدا کا لوگ ایمان یسو کو بھول سڑکا کی پھر دیا بھول گیا نہیں، لوگ ایمان کچھ دیکھتے ہیں میرے بچے کو شاید بھی ہے کہ کوئی نہیں، خالی ہے، اگر خالی ہے تو کوئی ایمان نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں یسوع کے اوپر توکل بھروسہ مشکل کے وقت، بیماری کے وقت اور پریشانی کے وقت، تنگی کے وقت جب ہمارے اوپر آفتیں آ جاتی ہیں، مصیبتیں آ جاتی ہیں، جب ہمارے اوپر دکھ آ جاتے ہیں، جب ہم بیماریوں میں گرفتار ہو جاتے ہیں، جب ہم بیماریوں میں گرفتار دکھوں میں آ جاتے ہیں، جب ہم یسوع کے پاس آ جاتے ہیں، اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں، اس کے اوپر یقین کر لیتے ہیں کہ وہ مجھے بچائے گا، میں بچ جاؤں گا، میرا یسوع زندہ ہے، وہ مجھے بچانے کی قدرت رکھتا ہے، تو سچ مچ وہ لوگ بچ جاتے ہیں، وہ بیماریوں سے شفا پا لیتے ہیں جو یسوع پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور کسی ایسے معبود کے پاس، کسی سیانے کے پاس، کسی جادوگر کے پاس وہ نہیں جاتے، صرف اور صرف خدا کے خادموں کے پاس، چرچ کے اندر، کلیسیا کے اندر وہ آ کر لوگوں کو درخواست پیش کرتے ہیں کہ ہمارے لیے کیا کرو، دعا، تو وہ لوگ آ جاتے ہیں۔ لکھا کہ غیر معبودوں کے پاس دوڑنے والوں کے غم، ان کی بیماریاں، ان کی مشکلات، ان کی بیماریاں، مصیبتیں، تنگیاں، جب وہ یسوع کے پاس نہیں آتے، غیر معبودوں کے پاس چلے جاتے ہیں تو وہ، اور میں باہروں میں دیکھتا ہوں اکثر لوگ، ایک خاندان میں لوگ مجھے کہنے لگے کہ پچھلے سال کے ہم بڑا کر کے، اور ابھی میں نے ایک جوان کو کل پرسوں دیکھا دکان پر، وہ بوتلیں پورے بتا دی، اب اس نے شربت بنا کر لوگوں کو باہر ڈالا۔ میں اس کو جب دیکھا کہ یہ غیر معبودوں کے پاس جانے والے لوگوں میں شامل ہے، میں نے جب اس کی طرف نگاہ کی دیکھا تو وہ جوان جو تھا وہ تھوڑا سا موجہ ہو، اس نے کہا کہ بھائی سلامت بھی آ گیا، اب اس کو پتہ چل گیا۔ ایسی ہماری قوم، ہمارے لوگ زندہ کو چھوڑ کر، جو زندہ یسوع ہے، جو زندہ کرتا ہے، مردوں کو جلاتا ہے، کوڑ سے پاک کرتا ہے، بندروں کو توڑتا ہے، بیماریوں سے شفا بخشتا ہے، یسوع کو چھوڑ کر جب غیر معبودوں کے پاس چلے جاتے ہیں تو ان کے دکھ مصیبتیں بڑھتی اور یسوع سے پھر وہ شفا۔ بائبل مقدس میں یقین جب ہم یسوع کی بات کا نہیں کرتے، اب کسی اور طرف چلے جاتے ہیں تو ہمارے دکھ مصیبتیں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ میرے ساتھ نکالیے بائبل مقدس میں اس جگہ پر ہم دیکھتے ہیں ایک بیٹی جو مر چکی ہے، جو عبادت خانے کا سردار، عبادت خانے کا وہ سردار، اس کی بیٹی جو ہے وہ مر جاتی اور لوگوں نے آ کر اس سردار سے کہا کہ تیری بیٹی مر گئی، آپ استاد کو تکلیف نہ دے، یسوع کو اب تکلیف نہ دے، تیری بیٹی مر گئی۔ لیکن جو بات وہ کہہ رہے تھے اس پر یسوع نے توجہ نہ کر کے عبادت خانے کے سردار سے کہا خوف نہ کر، فقط اعتقاد رکھ۔ تو کیا کہا؟ خوف نہ کر بلکہ کیا کر؟ فقط اعتقاد رکھ۔ اور وہاں پر بڑا ہلڑ ہو رہا، لوگ رو پیٹ رہے تھے، اور غلام یسوع نے ایک پطرس، یعقوب اور یوحنا کے بھائی کو بتا اور لڑکی کے ماں باپ کو، لڑکی کا ماں باپ تھا
ان को अपने साथ लिया और अंदर चले। और यीशु ने कहा कि ये बेटी मर नहीं गई बल्कि ये सोती। जो जिंदा कर सकता है उसके लिए तो कोई काम मुश्किल नहीं, उसके लिए तो वो सोई हुई थी। लेकिन हम लोगों के लिए तो जिंदा नहीं कर सकते, तो लोगों के लिए वो मर चुकी थी। जब यीशु ने ये बात कही कि लड़की मर नहीं है बल्कि सोती है, तो वो इस बात पर लोग हंसने लगे। उन्होंने ठट्ठा किया, हंसने लगे कि ये मर गई है, लेकिन ये कहता है कि ये मरी नहीं बल्कि उस पर हंसने लगे। लेकिन वो सब को निकाल कर लड़की के माँ बाप को और अपने साथियों को लेकर जहाँ लड़की पड़ी थी यीशु मसीह अंदर से, और लड़की का हाथ पकड़कर उसने कहा तलीता कोमी, जिसका तर्जुमा है लड़की मैं तुझे कहता हूँ उठ, मैं तुझे कहता हूँ उठ। उसने अपने साथियों का जिक्र नहीं किया, लड़की के माँ बाप भी साथ हैं, उसके शिगिर्द भी साथ हैं। उसने ये बात नहीं की कहे यीशु ने कि हम तुझे कहते हैं उठ। उसने क्या कहा, मैं तुझसे कहता हूँ उठ। लड़की फिर फौर उठकर चलने फौरी उसी वक्त उस लड़की के अंदर जान वापस आ गई, और फिर फौर उसी वक्त वो उठकर चलने फिरने लगी, क्योंकि वो लिखा कि 12 वर्ष, कितने साल की थी वो लड़की? 12 वर्ष की थी। और लिखा कि जिस इलाके के अंदर ये वाक़या हुआ लोग बहुत वहाँ पर लोग हैरान हुए कि लड़की मर चुकी है और यीशु ने उसको जिंदा कर दिया है। और यीशु ने उनसे तकीद की है, तो हुक्म दिया, तकीद की कि कोई ना जाने, और फरमाया कि लड़की को कुछ खाने को दिया। याद रखने से सब कुछ हो सकता है, खुदा के लिए कोई काम भी मुश्किल नहीं। तो वो जो ना कर सके, जो यीशु से ना हो सके, यीशु वो बादशाह है कि कोई काम भी ऐसा नहीं है जो ना हो सके, क्योंकि वो खुद मालिक है। हुक्म दे देता है तो हर चीज चलती है, हुक्म दे देता है तो तूफान रुक जाते हैं, हुक्म दे देता है आंधियां रुक जाती है, हुक्म देता है गंदी तस्वीरें, अपनी इसकी गंदी ताकतें वो रुक जाती है, चली जाती है, मुसीबतें रुक जाती है जब वो हुक्म दे देता है, क्योंकि वो बाइख्तियार यीशु, वो बेइख्तियार नहीं बल्कि यीशु क्या है? बाइख्तियार है। उसके पास फुल इख्तियार, जो चाहे वो कर सकता है। लेकिन हमारी कौम आज जब उनको देखा जाता है, हमारी कौम क्या कर रही है? हमारी कौम जिंदा यीशु को छोड़कर गैर कौमों के मबूदों, गैर कौमों के कीदे कायम, उनकी रस्म और रिवाज पर चलना चाहिए। ये पता नहीं यीशु कुछ कर सकता है या नहीं कर सकता, भरोसा नहीं। जब जो कोई यीशु पर भरोसा नहीं करता वो बात नहीं सकता, वो जो कोई यीशु पर भरोसा करता है, यीशु का यकीन करता है, वो हमेशा की जिंदगी अपने अंदर। बाइबल मुकद्दस में मेरे साथ एक और हवाला निकालिए, ज़बूर 115 लिखा है, तीर ऐसे हमारा खुदा तो आसमान पर है, उसने जो कुछ चाहा वही किया, उनके बोल चाली और सुना है। यानी आदमी की दस्तकारी, उनके मुंह हैं पर वो बोलते नहीं, आंखें हैं पर वो देखते नहीं, उनके कान हैं पर वो सुनते नहीं, नाक है पर वो सूंघते नहीं, उनके हाथ हैं वो छूते नहीं, पाँव है पर वो चलते नहीं, और उनके गले से आवाज नहीं निकलती,
उनके बनाने वाले उन्हीं की मानंद हो जाएंगे, बल्कि वो सब जो उन पर भरोसा रखते हैं। ऐ इस्राएल, खुदावन पर तवक्कल कर, वो उनकी कुमक और उनकी सिपर है। ऐ हारून के घराने, खुदावन पर तवक्कल कर, वो उनकी कुमक और उनकी सिपर है। ऐ खुदावन से डरने वालों, खुदावन पर तवक्कल करो, वो ही उनकी कुमक और उनकी सिपर है। खुदावन ने हमको याद रखा, वो बरकत देगा, वो इस्राएल के घराने को बरकत देगा, वो हारून के घराने को बरकत देगा। बाइबल मुकद्दस में जब आप ज़बूर की किताब को पढ़ता है, अभी पढ़ा है, तो इसमें लिखा है कि बहुत से कौमें हैं, उन कौमों के मुख्तलिफ मबूद है। कोई लक्कड़ को मानता है, लक्कड़ की पूजा, कोई आसमान की पूजा, कोई सितारों की, कोई सूरज की, कोई बुतों की पूजा करता है, सोने चांदी के बुत बनाए उनके आगे झुकता है। जब हम दीगर को अक़वाम की तरफ देखते हैं, उनके बुत चांदी सोने के हैं और वो उनकी पूजा करते हैं, उनके सामने झुकते हैं और उनसे प्रयास करते हैं। देखते हैं कि हमारा खुदावन बुत नहीं है, हमारा खुदावन चलता फिरता है। लिखा है कि जो जिन बुतों की वो पूजा करते हैं, उनके कान है वो सुनते नहीं, उनका मुंह है वो बोलते नहीं है, और उनके गले से आवाज नहीं निकलती। और लिखा कि उनके बनाने वाले भी उनकी मानंद हो जाए। जिन्होंने उनको तैयार किया है, बनाया है, वो भी उनकी मानंद हो जाए। लिखा है खुदावन फरमाता है कि बल्कि वो सब जो आसमान पर जो उन पर भरोसा रखते हैं, वो उनकी मानंद हो जाए। जो उन कुत्तों के ऊपर भरोसा आज कितनी कौमें हैं हमारे मज़हब के अंदर भी बुतपरस्ती है, हमारे मज़हब के अंदर भी बुतों की पूजा की जाती है। आज कितनी दीगर अक़वाम है जो बुतों की पूजा करती है। इसके कीजिए आए खुदावन के साथ। लेकिन खुदावन इस्राएल को क्या फरमाता है? क्या इस्राएल खुदावन के ऊपर क्या कर, वही उनकी उमर और उनकी सिपर है। और कहते हैं आए हारून के घराने खुदावन पर तवक्कल कर, वही उनकी उमर और उनकी सिपर है। आए खुदावन से डरने वालों, खुदावन पर क्या करो, खुदावन से डरने वालों, खुदावन पर क्या करो, तवक्कल करो, भरोसा रखो, वही उनकी उमर और उनकी सिपर है। खुदावन ने आपको याद रखा, वो क्या देगा, इस्राएल के घराने को बरकत देगा और उनके घराने को बरकत देगा। जो खुदावन पर भरोसा रखते हैं वही खुदावन से बरकत। लेकिन जो खुदावन पर भरोसा नहीं रखते, खुदावन के ऊपर यकीन नहीं करते, उसके ऊपर इत्तेकाद नहीं करते, वो शिफा नहीं पा सकते, वो बच नहीं सकेंगे, वो जिंदा नहीं हो सकेंगे। लेकिन जो यीशु पर भरोसा रखते हैं, जो उनके ऊपर बिलीव करते हैं, वो सब के सब लोग बरकत पाएंगे, अपनी बीमारियों से शिफा पाएंगे, मुसीबतों से रिहाई पाएंगे, बुरी ताकतों से, गंदी तस्वीरों से, हर तरह की वबाओं से वो जो खुदावन के ऊपर भरोसा। बाइबल मुकद्दस में हज़रत मेसक अब्दुल उनको हुक्म दिया गया था, उस बादशाह ने मुल्क के अंदर एक मूर्ति बनाई, सभी लोगों ने देखा कि उस मूर्ति को सजदा। लेकिन हज़रत मेसक अब्दुल जो उस वक्त तसीरी में थे, उन्होंने उस मूर्ति को सजदा, क्योंकि वो मूर्ति हाथ की बनाई, सोने चांदी से बना, लेकिन उन्होंने उसको सजदा नहीं। जब ये बात बादशाह तक पहुंचती है, बादशाह ये कहते वो बहुत लाल पीला होता है, वो बहुत कहर में आता है, गुस्से में आता है, दोबारा मौका देता है और उन जवानों को बुलाता है, कहता है कि मेरे हाथ से कोई भी कोई बचा नहीं सकता, मेरे हाथ से आपको कोई भी बचा नहीं सकता। मैं ये मौका देता हूँ इस बार कि अगर तुम इसको सजदा करो तो ठीक है, वरना कोई मेरे हाथ से आपको बचा नहीं सकता। उन्होंने क्या जवाब दिया?
انہوں نے بادشاہ کو جواب دیا کہ اے بادشاہ اس عمر میں آپ سے کوئی بات کرنا نہیں چاہیے، لیکن جس کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ ہمیں بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور انہوں نے دیکھا کہ دوبارہ بھی اس مورتی کے آگے سجدہ، انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اب بھٹی کی آگ بہت تیز ہوگی، بھٹی میں ہم کو ڈال دیا جائے گا، ہم وہاں سے جھک جائیں گے، وہاں ہماری ہڈیاں جھک جائیں گی، ہم ہلاک ہو جائیں گے، ہم وقتی طور پر سجدہ کر لیتے ہیں، پھر ہم خداوند سے معافی مانگیں، کہیں گے خداوند تو ہمیں معاف کر دے۔ انہوں نے بادشاہ کے حکم کو رد کر دیا۔ انہوں نے یسوع بادشاہ کو دیکھا کہ ہمارا خداوند کیا ہے؟ زندہ ہے۔ انہوں نے زندہ خدا کو چھوڑ کر مورتی کو سجدہ نہیں کیا، تو جس کی وہ عبادت کرتے تھے نہیں کہتے خداوند یسوع الہ زادہ، جو خدا کا بیٹا، وہاں پر لکھا جلتی بھٹیوں میں کودا۔ جب بادشاہ دیکھتا ہے وہ کہتا ہے کہ اس میں ڈالے تو 3 تھے، لیکن چوتھا کہاں سے آ گیا؟ اس کی شکل الہ زادہ کی سی، خدا کے بیٹے کی شکل ہے، تو خدا کا بیٹا لکھا ہے کہ وہ جلتی بھٹیوں میں کودا۔ اور وہ پہلوان جنہوں نے اس کو جلتی بھٹیوں میں پھینکا تھا، لکھا ہے کہ وہ آگ کے شعلوں سے جھلس کر ہلاک ہو گئے، لیکن جو بھٹیوں کے اندر ڈالے گئے وہ وہاں پر کیا ہے؟ اعتماد کسی پر کرنا، یقین کرنا، بھروسہ کرنا، جس کے اوپر جو زندہ جب ہم بھروسہ کرتے ہیں تو وہ کبھی بھی ہمیں ہلاک ہونے نہیں دیتا، وہ کبھی بھی اپنے لوگوں کو شرمندہ ہونے نہیں دیتا، کیونکہ وہ زندہ ہے، وہ کوئی معبود نہیں کہ وہ ہم کو بچا نہ سکے، وہ ہماری حفاظت نہ کر سکے۔ بائبل مقدس میں 25 ضرورت کو نکالے ہیں، 25 ضرور، اور اس کی پہلی ایسے 3 آیات تک خدا کے کلام کو سنیں گے۔ اے خداوند میں اپنی جان تیری طرف اٹھاتا ہوں، اے میرے خدا میں نے تجھ پر توکل کیا ہے، مجھے شرمندہ نہ ہونے دے، میرے دشمن مجھ پر شادہ نہ ہو، بلکہ جو تیرے مقتدر ہیں ان میں سے کوئی شرمندہ نہ ہو، پر جو حق بے پائی کرتے وہی شرمندہ۔ بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے کہ جو تیرے دشمن ہیں، بلکہ جو تیرے دشمن ہیں ان میں سے کوئی بھی شرمندہ نہ ہو، جو تیرے منتظر ہیں، جو خدا کا انتظار کرتے ہیں، خدا کے منتظر ہیں، خدا کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں، یہ کہا کہ ان میں سے کوئی بھی شرمندہ نہ ہو۔ اور شرمندہ کون ہوں گے؟ جو خداوند کے اوپر بلیو نہیں کرتے، جو خداوند کے اوپر بھروسہ نہیں رکھتے، یہ کہا کہ وہ کیا ہوں گے؟ شرمندہ۔ تو ہمارا خداوند خدا جو ہے وہ زندہ ہے، وہ کبھی بھی کسی جگہ پر بھی ہم جائیں، کسی عدالت میں چلے جائیں، اگر ہم بے گناہ ہیں تو جہاں بھی ہم جائیں گے خداوند اپنے لوگوں کو کبھی بھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا ہے۔ شرمندہ جب زندہ یسوع ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو وہ کبھی بھی ہمیں شرمندہ نہیں ہوتا۔ تو اب یسوع کے پیروکار اگر کوئی دکھ، مصیبت، بیماری آ جاتی ہے تو ہم یسوع کے بلیو کریں، یسوع جب ہم دعا کرنا شروع کر دیتے ہیں، جب ہم خدا کے گھر میں آ جاتے ہیں، تنگی آ گئی ہے، مصیبت آ گئی ہے، بیماری آ گئی ہے، کام بند ہو گیا ہے، تو زندہ یسوع کے پاس جھک جائے، یسوع کے پاس خدا کے خادموں سے دعا کرنا، کلیسیا سے اور اسی طرح خدا کے خادموں سے آپ دعا کریں تو سب مصیبتیں پریشانیاں چلی جائیں۔ جب ہم خدا کے گھر میں رہیں گے، یقین نہیں کریں گے، بھروسہ نہیں رکھیں گے تو ہم کبھی بھی بات اگر ہمارے ذہن کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ ہم غیر قوموں کے پاس جا کر، ان کے مبعوثوں کے پاس جا کر ہم ٹھیک ہو سکتے ہیں، وہ ہمیں بچا سکتے ہیں، وہ ہمیں زندہ کر سکتے ہیں، تو ہم یسوع کے پاس جب نہیں آتے تمہارے دکھ، مصیبتیں، بیماریاں آپ کرتے ہیں، تو خدا کے پاس سے بھی ہمیں کوئی آرام سکون نہیں۔ تو یسوع کے پاس جب آتے ہیں تو ہمیں آرام اور سکون نہیں۔ تو وہ جو بادشاہ کا جو ملازم تھا، جب وہ گھر پہنچتا ہے تو وہ ان سے کیا پوچھتا ہے؟
अपने नौकरों से क्या पूछता है कि इसको कितने बजे आराम होने लगा था, इसको कितने बजे आराम होने लगा। उन्होंने कहा कल 7वें घंटे में उसकी तप उतर गई। बाप जान गया कि कल 7वें घंटे में यीशु ने कहा। जब यीशु हुक्म दे देता है तो उसी वक्त की आराम होना चाहिए, उसी वक्त हमारी जिंदगी में सुकून और आराम होता है। जब यीशु किसी मुसीबत को हुक्म दे दे कि चली जा, तो मुसीबत हमारी जिंदगी से और हम आराम पाते। बीमारियों को हुक्म दे देता है तो बीमारियां चली जाती है और हमारी जिंदगी में आराम। परेशानी है, जब यीशु परेशानियों को हुक्म दे दे तो हमारी जिंदगी के अंदर आराम और सुकून होना चाहिए। यीशु के पास ही आराम और सुकून है। गैर मबूदों के पास कोई आराम कोई सुकून नहीं, बल्कि लिखा है कि उनके पास जाने वाले उनकी मुसीबत दुख। तो आइए आपने समझ पाए कुरान की दूरी में आपकी जिंदगी में और कि अगर हम यीशु मसीह और भरोसा नहीं रखते, यकीन नहीं करते, तो उस बादशाह के मुलाजिम की तरफ देखें और उस सरदार की तरफ देखें जिसने यीशु मसीह को अपने पास बुलाया, मेरी बेटी मर गई है और उसको जिंदा कर दो। तो मरने के करीब है, तो यीशु से दरखास्त क्या करता है कि मेरी बेटी मरने के करीब है। जब यीशु वहाँ पर आता है तो वो बेटी मर चुकी है। लोग कहते हैं कि अब तेरी बेटी मर गई, अब उस्ताद को तकलीफ ना दे, अब मर गई है। लेकिन यीशु मसीह ने ना, यीशु मसीह सुन रहे थे, उनको पता चला कि जैसे यीशु को पता नहीं चला, उस बात को सुन रहे थे और वो उनके साथ उस बेटी के पास जाते और यीशु मसीह ने उस बेटी को जिंदा किया। इसकी वजह से लोग यीशु मसीह के पास आइए। आपने समझ पाए खुदा की हजूरी में यीशु के सिवा और कोई बचा नहीं सकता, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है, सूरों की अमाल की किताब में, आसमान के नीचे जमीन के ऊपर और कोई ऐसा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम निजात जो हमें बचा सके, बचा